हिमालय किस्त नंबर 144। एडना डिम्पल यहाँ मसरूर व मुतमईन जिंदगी गुजार रही थी। उसके ज़हन में इस दौरान बहुत से ख्यालात आए थे। शीरान के साथ जिंदगी गुजारते हुए उसे जिंदगी की वो तमाम दिलचस्पियां हासिल हो चुकी थी जिनकी वो तालिब थी, और हकीकत यही थी। सिर्फ एक चुभन थी उसके जहन में, और वो ये कि शीरान अगर उसकी असल हैसियत से कबूल कर लेता तो वह दुनिया उसके लिए हसीन तरीन जगह होती। अब भी वो गैर मुतमईन नहीं थी। बस यही एक एहसास उसके दिल में कभी कभी चुटकियां लेने लगता था कि वो अपनी असल हैसियत से शीरान के साथ नहीं है, और शायद इसकी असल हैसियत से शीरान कभी कबूल न करे। इसकी कभी हिम्मत नहीं पड़ सकती थी कि वो शीरान को अपने बारे में तफसील बता दे। बारहा उसने इस बारे में सोचा था, शीरान की मोहब्बत का तजिया भी किया था, और यह अंदाजा लगाया था कि शीरान दर हकीकत एक बेहतरीन साथी है। उसकी जात में कभी कोई लग़ज़िश नहीं पाई गई थी। एडना डिम्पल को कभी इससे कोई शिकायत नहीं हो सकी थी। वो एडना डिम्पल पर मुकम्मल कनात किए हुए था, और उसकी निगाहों में कभी भटकने के आसार नहीं पाए गए थे। इन तमाम चीजों ने शीरान को एडना डिम्पल की निगाहों में बहुत मुमताज कर दिया था। बस चुभन थी तो सिर्फ एक। जैकार्ड ने इससे जो गुफ्तगू की थी उसे एडना डिम्पल ने संजीदगी से सुना था, उस पर गौर किया था। यह हकीकत थी कि उसने जैकार्ड को अपने बारे में बताकर अपना एक अहम राज उसे सौंप दिया था। लेकिन एडना डिम्पल इंसान ही थी। दिल में कभी कभी ख्वाहिश चुटकी लेने लगती थी कि काश ऐसा कोई साथी हो जिससे खुलकर दिल की बात कही जा सके। लेकिन जैकार्ड इस बारे में उसे कोई मुनासिब मशवरा नहीं दे सका था। बहर सूरत दूसरे दिन वो शीरान को रुखसत करने के बाद वहां से पलटी और सीधी जैकार्ड की तरफ गई। जैकार्ड ने उसे अपने रहायशगाह पर खुशामदीद कहा था। उसने एडना डिम्पल से बड़ा पुरजोश मुसाफा किया और उसे लिए अपने कमरा खास में पहुंच गया। वहां उसने एहतराम से एडना डिम्पल को बिठा बोला, मैं उस वक्त से मुसलसल इस एहसास का शिकार हूँ कि कहीं तुमने मेरी बातों का बुरा ना माना हो। इसमें ऐसी कोई बात ना थी मिस्टर जैकार्ड जो बुरा मानने के काबिल होती, एडना ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर देखो, तुम दोनों मियाँ बीवी की हैसियत से रह रहे हो। यकीनन तुम दोनों में इतनी कुर्बत होगी कि कोई दूसरा वो जगह नहीं ले सकता। लेकिन एडी, बाज़ों का दोस्तों का भी बड़ा मुकाम होता है, और मैं खुलूस दिल से अपने आप को तुम्हारे मुखलिस दोस्तों में पाता हूँ। मुझे इसका यकीन है मिस्टर जैकार्ड। इसी एहसास के तहत मैंने सोचा था कि एडी, तुम जैसे पाई की औरत को खामोशी से नहीं बैठना चाहिए। शीरान की मोहब्बत में कभी कोई कमी ना करो। उसे अपने साथ मुस्तकिल इसी अंदाज में रखो कि उसे कभी तुमसे कोई शिकायत ना हो, लेकिन इसके साथ साथ अपनी हैसियत को भी नजरअंदाज मत देखो। तुम्हारा मुकाम मेरे दिल में है ना। मैं तुम्हारी अजमत को जानता हूँ, इसलिए बारहा ये ख्याल मेरे दिल में पैदा होता है कि अब तुम एक आम सी जिंदगी गुजार रही हो, लेकिन मैं तुम्हें आम किस्म की औरत समझ ही नहीं सकता। ये आपकी मोहब्बत है मिस्टर जैकार्ड। मैं इस सिलसिले में क्या कर सकती हूँ? पहले तो मैं तुमसे सवाल करूंगा, डियर एडी, के मुस्तकबिल में तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? आवारागर्दी, सियाहत बेशक बेहतरीन चीजें हैं, लेकिन तावक ये कि कभी न कभी इंसान को किसी पुरस्कुन गोशी की तलाश तो होती है। चलो यूं सही के जब तुम अपनी सयाहतों से थक जाओगी तो किसी न किसी जगह तो अपना ठिकाना बनाओगी। हाँ, ये ख्याल बारहा मेरे ज़हन में आया है और मैंने इस सिलसिले में काफी गहराई से सोचा है। कोई फैसला भी किया है? जैकार्ड ने सवाल किया। हाँ, एक फैसला तो किया है मैंने। क्या? मुझे बताना पसंद करोगे एडी? यकीनन जब मैंने इस बारे में सोचा था तब इस बात का फैसला भी किया था कि आपसे इस सिलसिले में जरूर मशवरा लूंगी। एडना डिम्पल ने कहा। ओह, क्या फैसला है वह? ये कि अगर मैं अमेरिका को अपना मुस्तकिल ठिकाना बनाऊं तो क्या हर्ज है? तुमने मेरे मुंह की बात छीन ली एडी। मैं खुद भी यही चाहता था, और ये तुम्हारे हक में हर तरह से बेहतर है। कम अज कम ये मुल्क ऐसी जगह है जहाँ तुम्हारी मुखालिफ तंजीम जिससे कभी तुम मुंसलिक थी वो तमाम कार्रवाइयाँ इस पैमाने पर नहीं कर सकती जिस पैमाने पर वो दुनिया के दूसरे किसी भी मुल्क में कर सकती है। हाँ, मुझे इस बात का यकीन है, एडना डिम्पल ने जवाब दिया। तो मेरी तरफ से तुम्हें पेशकश है कि तुम अमेरिका को अपना मुस्तकिल ठिकाना बनाओ। सैर व सेहत के प्रोग्राम तो जरूर शुरू करो, लेकिन यहाँ से इसके बाद ही वापस आ जाओ। जैकार्ड ने कहा। इस सिलसिले में आप मेरी मदद कर सकते हैं मिस्टर जैकार्ड? तुम मदद की बात कर रही हो? मैं कहता हूँ मेरी ख्वाहिश है, और तुम जिस वक्त भी चाहो मैं उसी वक्त तुम्हारे लिए इस मुल्क की शहरियत का इंतजाम भी कर सकता हूँ। इस तरह तो मेरी एक बहुत बड़ी मुश्किल हल होगी, एडना डिम्पल ने कहा। यकीनन, और ये जैकार्ड की जिम्मेदारी है एडना। मैं तुम्हें यहाँ की शहरियत दिलवा दूंगा। जैकार्ड के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। मेरे बारे में छानबीन की जाएगी? कतई नहीं। अगर छानबीन की गई तो फिर ये काम तुम खुद भी कर सकती हो, या कोई भी आदमी कर सकता है। जैकार्ड जब ये बात कहेगा ये दो अफराद अमेरिका के शहरी हैं, तो फिर अमेरिका की किसी भी शख्स को जरूरत नहीं हो सकती कि वो इस सिलसिले में कोई दूसरा सवाल करे। ओ मिस्टर जैकार्ड, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं यही चाहती हूँ, एडना डिम्पल ने जवाब दिया। तो फिर ये बात तय है डेर के तुम अमेरिका की शहरी बन गई। मैं बहुत बड़ी बात तो नहीं करता, लेकिन जो कुछ मैंने कहा है उसे करने की अहलियत रखता हूँ। मैं जानती हूँ मिस्टर जैकार्ड। अच्छा, छोड़ो इन बातों को, ये सब कुछ तो हो जाएगा। तुम बिल्कुल बेफिक्र रहो। मैं यहाँ तुम्हें एक ऐसी रहायशगाह फराहम करूंगा जो तुम्हारी शायान शान हो। जैकार्ड की जिम्मे है, लेकिन
अब तुमसे ये मालूम करना चाहता हूँ कि जिंदगी गुजारने के तुम्हारे जहन में कुछ न कुछ ख्यालात भी होंगे। मैं कभी तुमसे बात नहीं कहूंगा डिम्पल के तुम किसी भी तौर माली मुश्किलात में फंस सकती हो। तुम जिस पाए की हो रहे हो, तुम मुझसे ज्यादा इस बारे में कौन जान सकता है। मैं ये बात कहने में कोई और महसूस नहीं कर सकता कि मैं एक वक्त तुम्हारा मुलाजिम रह चुका हूँ। ओ नहीं मिस्टर जैकार्ड, बराह करम ऐसे अल्फाज कहकर मुझे शर्मिंदा न करें। नहीं डेर ये हो चुका है, वो जो हो चुका है उससे हम नजरअंदाज कैसे कर सकते हैं। फिर भी उसका तस्करा करने की जरूरत नहीं। जिस जरिए से आपने मेरे लिए काम किया था अब वो जरिया ही नहीं रहा। तुम में से किसी को भी इसके बारे में कुछ कहने का हक नहीं है। ठीक है, मेरी ख्वाहिश है एडना के माली फायदे के लिए और अपने आप को दिलचस्पियों में मसरूफ रखने के लिए तुम मेरे साथ शमूलियत इख्तियार कर लो और हम दोनों मिलकर कोई ऐसा प्रोग्राम बनाते हैं जिसके जरिए हमें बड़ी रकम हासिल हो। एडा डिम्पल सोच में पड़ गई, फिर उसने गर्दन हिलाते हुए कहा, आप ठीक कहते मिस्टर जैकार्ड, और मैं ये जानती हूँ कि अमेरिका जैसे महंगे मुल्क में एक मयारी जिंदगी गुजारना बिलाशुबा एक मुश्किल काम है। इसके अलावा मैं इतना कुछ खर्च कर चुकी हूँ कि मैंने एक खास जरिए से जो दौलत हासिल की थी अब उसका बहुत थोड़ा हिस्सा मेरे पास रह गया है। लेकिन बराह करम आप इसे खुद परस्ती तस्वुर न करें मिस्टर जैकार्ड। दौलत हासिल करना मेरे लिए बाएं हाथ का खेल है। मैं कोई भी छोटा मोटा मंसूबा बनाकर अपने बहुत कुछ हासिल कर सकती हूँ और मैं जानती हूँ मुझे मुस्तकबिल करीब में सब कुछ करना होगा। अगर आपके साथ मिलकर कुछ कर लिया जाए तो मैं समझती हूँ इसमें कोई हर्ज नहीं, बल्कि ये बेहतर होगा। और मेरी भी यही ख्वाहिश है। बाज़ औक़ात ऐसे मंसूबे बनाए जाते हैं जिन पर हम तनहा काम नहीं कर सकते। तुम जानते अडी के मेरे साथ बेशुमार कारकुन हैं और वो मेरे लिए सब कुछ करने पर आमादा रहते हैं, लेकिन मैं अपने बराबर की, अपने मेयार की एक ऐसी खातून चाहता हूँ जो वो तमाम शोबे संभाल ले जो किसी खातून के सपुर्द किए जा सकते हैं। और आप इसके लिए मुझे बेहतर समझते हैं। कैसी बातें कर रहे हो एडी? मैं न सिर्फ तुम्हें बेहतर समझता हूँ बल्कि मैं ये सोचता हूँ कि ये मेरी खुशबख्ती है कि तुम मेरे साथ काम करने पर आमादा हो जाओ। काम क्या है? क्या कोई खास प्रोग्राम है आपके जहन में? हाँ, पूरे तौर पर एक प्रोग्राम है मेरे जहन में। क्या? प्रिंस आर्सियानो, डेविड आर्सियानो एक बहुत बड़ा आदमी है। यहाँ के एक जजीरे का तनहा मालिक है। वहाँ वो जिस अंदाज की जिंदगी गुजारता है तुम तसव्वुर कर सकती हो। बहुत दौलतमंद आदमी है। एक शिपिंग कंपनी कायम कर रखी है उसने। एक अपना जाती टेलीविजन स्टेशन लगा रखा है। करोड़ों डॉलर्स की आमदनी है उसकी और मैं चाहता हूँ कि इस आमदनी में हमारा हिस्सा भी शामिल हो जाए। जैकार्ड ने मुस्कुराते हुए कहा, वो बहुत खूब, लेकिन इसके लिए कोई मंसूबा है आपके जहन में? हाँ, नहायत जामे और मुकम्मल मंसूबा है, लेकिन इस मंसूबे की तकमील के लिए मुझे एडा डिम्पल की जरूरत पेश आएगी। हमें अपने मंसूबे की तकमील के बाद कितनी बड़ी रकम हासिल हो सकती है? एडना ने पूछा। मेरा ख्याल है इतनी बड़ी रकम कि तुम तकरीबन 5 साल तक नहायत शाहाना जिंदगी गुजार सकती हो। काबिल तवज्जो बात है। आप मुझे प्रिंस आर्सियानो के बारे में और कुछ तफसील बताएंगे? मुकम्मल तफसील बता दूंगा, मुकम्मल मंसूबा पेश करूंगा। पहले ये बताओ कि तुम्हें सिलसिले में ये काम करते हुए कोई दिक्कत तो पेश नहीं आएगी? आनी तो नहीं चाहिए। और शिरान, बेहतर ये होगा कि शिरान को अपने इस प्रोग्राम में शरीक कर लें। क्या मेरे काम में इसकी कहीं गुंजाइश निकल सकती है? 100% निकल सकती है। वो तुम्हारे साथी की हैसियत से हर लम्हा तुम्हारी मदद करेगा। फिर तो कोई मसला ही नहीं। अलबत्ता एक बात मैं तुमसे जरूर पूछना चाहूंगा मिस्टर जैकार्ड। वो क्या? बेहतर ये होगा कि शिरान को इस सिलसिले में अहमियत दी जाए। आप इस मंसूबे की मुकम्मल तफसीलात पर इससे गुफ्तगू करें और वो ये महसूस करे कि आपने मेरी निस्बत उसे ज्यादा अहमियत दी है, तो ये हम दोनों के मुफाद में होगा। जैकार्ड गर्दन हिलाने लगा, फिर बोला, मैं समझ रहा हूँ और मैं समझता हूँ कि ये बेहतर है। इसमें कोई हर्ज नहीं है। मेरे और तुम्हारे दरमियान जो ताल्लुकात हैं हम इनसे शिरान को अलग नहीं करते, लेकिन बाज लोगों को हैंडल करने के लिए थोड़ी सी गड़बड़ करना ही पड़ती है। जैकार्ड ने मुस्कुराते हुए कहा और एडा डिम्पल भी मुस्कुराने लगी। हाँ, इस सिलसिले में कोई हर्ज नहीं है। आप तमाम मामलात पर मुझसे गुफ्तगू करें और उसके बाद शिरान को असर नो इस सिलसिले में दावत दें। और बेहतर ये होगा कि तनहा दावत दें ताकि वो ये महसूस करे कि आपने उसे फोकियत बख्शी। इसके जरिए ही प्रोग्राम मुझ तक पहुंचे तो बहुत बेहतर होगा। ठीक है, मैं इस सिलसिले में तुम्हें तफसीलात बताता हूँ, जैकार्ड ने कहा। और फिर वो प्रिंस आर्सियानो के बारे में अपने मंसूबे की तफसीलात एडा डिम्पल को बताने लगा। शिरान अब पहले वाला शिरान नहीं था जो सिर्फ एक जज्बाती और सरफिरा नौजवान था। वक्त और हालात ने उसे गौर फोज करने का आदी बना दिया था और अब वो जो कुछ करता था उसे सोच समझ कर करता था। जैकार्ड के सिलसिले में यही सूरत हाल थी। एडा डिम्पल की मैयत में उसने अपनी फितरत में जो तब्दीलियां पैदा की थी वो बदस्तूर थी और इनमें कोई रद्दबदल नहीं हुआ था। लेकिन जैकार्ड को देखने के बाद एक बार फिर मार्लिनो इसके जहन में ताज़ा हो गया था और उसने मार्लिनो को खराज तहसीन पेश करने का बेहतरीन तरीका यही सोचा था कि जैकार्ड को कत्ल कर दे। चुनांचे उसने अपने जहन में इस सिलसिले में बड़ी मनसूबाबंदी शुरू कर दी थी। अलबत्ता उसने ये भी अंदाजा लगा लिया था कि कुमारी कैलाशी जैकार्ड की दोस्त है
اور ہاں اب اسے یہ فیصلہ کرنا تھا کہ کماری کیلاشی کو اپنی اس کوشش کے بارے میں کچھ بتائے یا نہ بتائے، اور اس نے کافی غور و خوض کے بعد یہ سوچا تھا کہ کماری کیلاشی کو اس سے لا علم رکھنا بہتر ہوگا، چونکہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ وہ جیکارڈ کی سفارش کرے اور اس سے درخواست کرے کہ جیکارڈ کو مار لینے کے لیے کچھ بھی رہا ہو اسے نقصان نہ پہنچایا جائے۔ اس کے علاوہ امریکہ میں شیران کو جیکارڈ کی حیثیت کا کسی تک اندازہ ہو چکا تھا، وہ جانتا تھا کہ اسے قتل کرنا آسان نہ ہوگا، اس لیے وہ محتاط رہنا چاہتا تھا۔ کماری کیلاشی اس کی زندگی کا مرکز تھی، لیکن جیکارڈ سے ملنے کے بعد پہلی بار شیران کے دل میں ایک ایسی کیفیت پیدا ہوئی تھی جو اس کے اور کماری کیلاشی کے خلوص میں رکاوٹ بن رہی تھی، یعنی وہ جیکارڈ کے بارے میں اپنے منصوبے سے کماری کیلاشی کو آگاہ نہیں کرنا چاہتا تھا، اور اس سلسلے میں اس نے یہ سوچا تھا کہ کسی بھی مناسب موقع پر جیکارڈ کو قتل کر دے گا اور اس کا اظہار نہیں کرے گا کہ جیکارڈ کو قتل اس نے کیا ہے۔ ضروری نہیں تھا کہ کماری کیلاشی کو اس بارے میں کچھ بتایا جاتا، یہ بھی اتفاقی تھا کہ مارلینو کے بارے میں کیلاشی سے گفتگو ہوئی تھی، لیکن شیران نے اس سے ان افراد کا تذکرہ نہیں کیا تھا جنہیں اس نے قتل کرنا تھا۔ ہاں کماری کیلاشی کو خود ہی اگر یہ بات معلوم ہو جاتی تو دوسری بات تھی، بہرطور شیران اپنے ذہن میں منصوبہ بندی کر رہا تھا۔ وہ پہلے کی طرح ہوتا تو اس کا سب سے پہلا کام یہ ہوتا کہ جو کچھ اسے سوچا تھا اس پر عمل کر ڈالتا، لیکن اب وہ غور و خوض کرنے کا عادی ہو گیا تھا اور سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا چاہتا تھا۔ چنانچہ اس سلسلے میں ابھی اس کے ذہن میں کوئی ٹھوس منصوبہ نہیں آیا تھا، البتہ اس نے سوچا تھا کہ جس قدر جلد موقع ملا کسی مناسب وقت پر جیکارڈ کو ٹھکانے لگا دے گا، اور اس سلسلے میں اگر موقع ملا تو مارلینو کو ایک گمنام خط بھیج کر اس سے تذکرہ کر دے گا کہ اس نے اس کے 8 دشمنوں میں سے ایک اور دشمن کو ختم کر دیا ہے۔ یہ منصوبہ شیران کے ذہن میں پرورش پا رہا تھا۔ زندگی کی دوسری تفریحات بھی جاری تھی۔ براڈوے شو دیکھنے کے لیے اسے ایک اور جگہ جانا تھا، چنانچہ وہ کیلاشی سے رخصت ہو کر یہاں آ گیا تھا۔ براڈوے شو کی بہترین تفریحات اس کے لیے باعث دلچسپی تھی۔ اس کا دل خود بھی چاہ رہا تھا کہ گھڑ سواری کے اس شاندار مظاہرے میں حصہ لے سکے۔ اس نے اندازہ لگا لیا تھا کہ اس شو میں جو گھڑ سوار حصہ لے رہے ہیں وہ بلا شبہ اس سے زیادہ ماہر اور مشاق ہیں، اور وہ ان کے مقابلے پر کوئی بہتر پرفارمنس پیش نہیں کر سکے گا۔ چنانچہ اس نے اپنی اس خواہش پر قابو پا لیا تھا۔ بہرطور تیسرے دن وہ وہاں سے واپس چل پڑا اور کماری کیلاشی کے پاس پہنچ گیا۔ ایڈا ڈمپل اسے دیکھ کر خوش ہو گئی تھی۔ اس نے کہا، 3.5 دن کی یہ جدائی مجھے کیا محسوس ہوئی میں بیان نہیں کر سکتی۔ کیفیت تو میری بھی تم سے مختلف نہیں تھی، لیکن میں محسوس کر رہا ہوں کیلاشی کہ ہمیں اپنی محبت کو مسلسل بڑھانے کے لیے اس قسم کے وقفے دیتے رہنا چاہیے۔ کیا مطلب یہ کہ ان 3 دنوں میں میں نے تمہارے بارے میں سوچا اور ہر لمحہ اپنے ذہن میں تمہاری محبت پہلے سے زیادہ پائی۔ کیا تمہاری کیفیت مجھ سے مختلف تھی؟ نہیں، ایڈا ڈمپل نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اپنی محبت قائم رکھنے کے لیے ہمیں ایک دوسرے سے جدا رہنا چاہیے۔ یہ جدائی ہماری محبت کو اور بڑھائے گی اور ہم ایک دوسرے کے لیے زیادہ پسندیدہ رہیں گے۔ عجیب منطق ہے تمہاری، میں اس بات کو پسند نہیں کرتی۔ کوئی حرج نہیں ہے، ایک تجویز پیش کی تھی میں نے۔ بہرطور تم جب بھی پسند کرو اپنے طور پر بھی تفریحات کر سکتی ہو، شیران نے کہا، اور ایڈنا اسے بغور دیکھنے لگے۔ پھر شیران بولا، خیر چھوڑو، یہ بتاؤ ان 3 دنوں میں تم کیا کرتی رہی؟ زیادہ تر ہوٹل کے کمرے میں رہی اور کبھی کبھی تھوڑی سی سیر و تفریح کے لیے باہر بھی نکل گئی۔ مسٹر جیکارڈ سے ملاقات ہوئی ان دوران؟ ہاں ایک بار، بہت سی باتیں کر رہے تھے مجھ سے، ٹیلی فون کر کے بلایا تھا مجھے۔ میں نے تمہارے بارے میں بتایا تو کہنے لگے میں تمہارے ساتھ کیوں نہیں گئی۔ میں نے کہا کہ کبھی کبھی شیران کو تنہا بھی چھوڑ دینا چاہیے۔ کوئی خاص بات؟ شیران نے پوچھا۔ کوئی خاص بات نہیں، مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ میرا کیا منصوبہ ہے اور اب میں کہاں جانے کا ارادہ رکھتی ہوں۔ میں نے کہا میں اس سلسلے میں شیران سے مشورہ کر کے جواب دوں گی۔ مشورہ؟ شیران نے سوالی انداز میں اسے دیکھا۔ ہاں شیران، میں تم سے صاف گوئی سے ایک بات کہنا چاہتی ہوں۔ میں کسی بھی طور ایسا کوئی کام نہیں کروں گی جس سے تمہیں اختلاف ہو، لیکن یہ بات بہت دنوں سے میرے ذہن میں ہے کہ ہم کہیں اپنا کوئی مستقل ٹھکانہ نہیں بنائیں گے۔ تم اگر چاہو تو دنیا کے کسی بھی خطے میں تمہارے ساتھ زندگی بسر کر سکتی ہوں، گھوم پھر سکتی ہوں، اس وقت تک کا انتظار کر سکتی ہوں جب کہیں بھی ہمیں موت آ پہنچے۔ لیکن میں نے صاف گوئی کا لفظ اس لیے استعمال کیا ہے کہ میرے اپنے ذہن میں جو کچھ ہے وہ میں تم سے کہہ دوں۔ تم کہو نا ڈارلنگ، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ شیران، اگر ہم امریکہ کو ہی اپنی سکونت گاہ بنا لیں تو کیسا رہے گا؟ ظاہر ہے یہ جدید ترقی یافتہ ملک ہے اور ترقی یافتہ ممالک میں ہم اسے سر فہرست کہہ سکتے ہیں۔ یہ زندگی کی تمام آسائشیں موجود ہیں اور ہمارے لیے بہترین شکارگاہ بھی ہے، یعنی یہ کہ جب بھی ہمیں دولت کی ضرورت ہو ہم کوئی بھی شکار کر سکتے ہیں اور اس سے کسی کو کانو کان خبر بھی نہ ہو۔ چنانچہ اگر ہم امریکہ میں ایک طویل عرصہ قیام کرنے کا پروگرام بنا لیں تو اس میں کیا حرج ہے؟ سیر و سیاحت کا جہاں تک معاملہ ہے تو بھلا ہمیں یہاں سے جانے سے کون روک سکے گا؟ جب دل چاہے جہاں دل چاہے جائیں گے اور اس کے بعد پھر اپنا گھر سمجھ کر واپس لوٹ آئیں گے، تو اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟
یہ اس میں ایسی کون سی بات ہے جس سے مجھے اختلاف ہو؟ شیران نے کہا۔ اوڈیر، اس کا مطلب ہے تم یہاں رہائش اختیار کرنے کے لیے تیار ہو؟ ہاں بخوشی، میں خود بھی یہی چاہتا ہوں کہ راشی کے ہم اپنا گھر بنائیں جو ہماری مستقل رہائش گاہ ہو، جب تک دل چاہے یہاں رہے اور جب دل چاہے سیر و سیاحت کے لیے دنیا کی کسی بھی حصے میں نکل جائے، اور جب سیر و تفریح سے تھک جائے تو یہاں آ کر میرا مطلب ہے اپنے گھر میں سکون کے گہرے گہرے سانس لیں۔ شیران نے کہا۔ شیران تم ایک بہترین ساتھی ہو، قابل قدر دوست ہو، ایک ایسے انسان ہو جس کی میت پر جس قدر فخر کیا جائے کم ہے۔ میں تو سوچ رہی تھی کہ شاید تم اس سے اختلاف کرو۔ نہیں ڈیر، میں تمہاری کسی بھی ایسی بات سے اختلاف نہیں کروں گا جس میں کوئی نقصان دہ پہلو نہ ہو، شیران نے جواب دیا۔ تو پھر جیکارڈ اس سلسلے میں ہماری بہترین مدد کر سکتے ہیں۔ میں تمہیں بتاؤں، انہوں نے مجھ سے یہی سوال کیا تھا اور میں نے انہیں یہی جواب دیا تھا کہ میں شیران سے مشورہ کرنے کے بعد بتاؤں گی۔ ویسے اپنے طور پر میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر شیران رضامند ہو گیا تو میں امریکہ میں سکونت اختیار کرنا پسند کروں گی۔ تو ٹھیک ہے، میں راضی ہوں، شیران نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے شیران، میں مسٹر جیکارڈ کو اس بارے میں اطلاع دے دوں گی۔ اور پھر اسی شام انہوں نے ٹیلی فون پر مسٹر جیکارڈ سے بات کی۔ جیکارڈ نے ٹیلی فون پر شیران سے اس کی خیریت پوچھی، شو کے بارے میں تفصیلات معلوم کی، پھر کہنے لگا، مسٹر شیران، اگر آپ مناسب سمجھے تو کسی دن تنہائی میں مجھ سے بات کریں۔ بات دراصل یہ ہے کہ تمہاری کلاشی سے میرے دیرینہ مراسم ہیں اور ان مراسم کی بنیاد پر میں ان کی عزت بھی کرتا ہوں، لیکن بعض معاملات ایسے ہوتے جن میں کسی خاتون پر مکمل بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ او مسٹر جیکارڈ، تمہاری کلاشی ایک بہترین بیوی، ایک بہترین ساتھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی وہ ایک عام عورت بھی ہے۔ زندگی کے ہر معاملے میں اسے ساتھ رکھا جا سکتا ہے، اس پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، شیران نے جواب دیا۔ یہ آپ لوگوں کی بے مثال محبت کا اظہار ہے، میں اسے تسلیم کرتا ہوں، لیکن میں پھر یہی بات کہتا ہوں کہ زندگی کے بے شمار واقعات ایسے ہیں جن میں ایک مرتبہ ایک مرض ہی صحیح فیصلہ کر سکتا ہے۔ تو پھر آپ کیا چاہتے ہیں مسٹر جیکارڈ؟ میری خواہش ہے کہ آپ مجھے ایک بار تنہائی میں ملاقات کا موقع دیں، میں آپ سے کچھ اہم موضوعات پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ انہیں سن کر اپنے طور پر کماری کیلاشی سے اس سے مشورہ کریں۔ میں آپ سے یہ کبھی نہیں کہوں گا کہ آپ ان کی مرضی کے بغیر یا ان سے ہٹ کر کوئی ایسا کام کریں جو انہیں پسند نہ ہو۔ ہاں، تنہا ملاقات میں کوئی حرج نہیں مسٹر جیکارڈ، جب آپ حکم دیں گے میں حاضر ہو جاؤں گا، شیران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس کے ذہن میں ایک کلک سی ہوئی تھی اور ایک تصور اس کے ذہن میں جمنے لگا تھا۔ تو پھر آپ یوں کریں کہ کل شام کو 6 بجے آپ مجھ سے میری رہائش گاہ پر ملاقات کریں۔ ٹھیک ہے، مجھے پتہ بتا دیجئے، میں حاضر ہو جاؤں گا، شیران نے کہا اور جیکارڈ اسے بتانے لگا جہاں وہ شیران سے ملنا چاہتا تھا۔ تھوڑی سی رسمی گفتگو کے بعد سلسلہ منقطع ہو گیا۔